From the studios of TV Grace International, here are the ineffable words of God. The gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father. तो आइए इसकी तरफ आते हैं। मौजू है आंखें समझने की। आइए अफिसियों के पहले बाब को देखें। पौलुस रसूल कहता है, इसी वजह से मैंने भी खुदावंद यसू पर आपके ईमान और तमाम मुक़द्दसीन के साथ आपकी मोहब्बत के बारे में सुना। अब तब्दील शदा लोगों के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। पौलुस ने सुना कि वो यसू पर यकीन कर रहे हैं और ये कि वो उन मुक़द्दसीन से मोहब्बत करते थे जो कुलिसिया में थे। दूसरे लफ्जों में हम समझते हैं कि औलिया कौन है? वो जिंदा लोग हैं। एक मजहब है जो मरने वालों को संत कहता है, लेकिन यहां वो जिंदा है। पौलुस ने इन लोगों को जो जिंदा मुक़द्दस कहते हैं। हाँ, तसव्वुर करें कि अगर आप मर जाते हैं तो आप पहले ही जलाल पा चुके हैं, लेकिन औलिया अल्लाह को 16 आयत कहती है, मैं आपका शुक्रिया अदा करने से बाज नहीं आता, अपने एतराफात में आपको याद करता हूं। अब जानते हैं कि पाल है, मैंने यकीन किया इसीलिए मैंने बात की, ताकि हमारे खुदावंद यसू मसीह का खुदा जो जलाल का बाप है, वो मेरे वालिद हैं। आपको इसके इल्म में हिकमत और वही की रूह अता फरमा, अपनी समझ की आंखों को रोशन करना, ताका ताम जानो कि इसने ताम को कंस उम्मीद के लिए बालाया है और माकुदसों में उसकी मीरास के जलाल की क्या दौलतें हैं। ठीक है, नोटिस के पाबिलो, वो इन लोगों को लिखता है जो खुदावंद यसू पर ईमान रखते हैं, लेकिन पौलुस भी दो मुजाहिर देखता है। पौलुस ने इनको देखकर कहा वो खुदावंद यसू के हैं, लेकिन उनकी आंखें रोशन नहीं हैं। वो ईसाई हैं, लेकिन उनकी आंखें रोशन नहीं हैं। वो अक्ल तक नहीं पहुंचे कि आप फजल को समझ सकते हैं और आपस में इसके बारे में बात करें। और देखो, वो भाई फजल में दाखिल हुआ और ईमान लाया और वो हमसे मुत्तफिक है। लेकिन अगर आप रोशन ख्याल नहीं हैं, फिर कुछ भी आपको मुंतकिल करता है। बरनाबास की तरह देखो, बरनाबास मैं पाबिलो के साथ था, लेकिन पेड्रो उसे अपनी मुनाफकत से नीचे घसीटने में कामयाब हो गया। उसका मतलब है बरनाबास वो पाल के साथ था, उसने सिखाया, लेकिन इसे हिकमत के उनसर की जरूरत थी क्योंकि ये मुंतकिल कर दिया गया था। अरे फजल में बढ़ते हुए विजारत में ऐसे लोग हैं जिनसे हम कभी कभी बात करते हैं, लेकिन वो एक ही रूह के नहीं हैं और वो अहद पर यकीन रखते हैं और उसका इकरार करते हैं। देखो, तुम मेरे लिए खुदा हो, लेकिन अगर वो कहीं तुम मेरे लिए खुदा हो, वो भाग जाते हैं क्योंकि वो रोशन नहीं हैं। तो वो लोग आसानी से चलते हैं, वो हमारे साथ हैं और वो ताउन करते हैं और बोते हैं, लेकिन अगर वो अच्छी तरह से रोशन नहीं है। मैं कभी कभी उसे समझाने की कोशिश करता हूं। ऐसा है जैसे आंख। कभी कभी आप इन लोगों से बात करते हैं जिनकी आंखों में फिल्टर होता है, जो फिल्टर को वहां नहीं पहुंचने देता जहां आप पहुंचना चाहते हैं। क्या आपने देखा है कि कभी कभी जब आप खानदान के किसी फर्द से बात करते हैं और कहते हैं, देखो क्या आप उसे यहां पढ़ सकते हैं? देखो, यहां यह कहता है कि मसीह ने गुनाह को दरमियान से हटा दिया। हां, लेकिन लिहाजा अगर आपने उसे हटा दिया, ये वहां नहीं हो सकता क्योंकि इसने इसे हटा दिया है। जी हां, उसने उसे रास्ते से हटा दिया। मसीह खुदा का बरुआ है जो ले जाता है, जो ले जाता है। और नबी ने कहा कि जब वो एक दिन में सलीब पर जाएगा तो वो जमीन से गुनाह को दूर कर देगा। हां, और तुम्हारा क्या मतलब है? ठीक है, कोई गुनाह नहीं है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, गुनाह होता है। फिर आपने देखा कि आप पहले फिल्टर से बात कर रहे थे, लेकिन आप दूसरे पर नहीं पहुंचे। क्या आपने इस पर गौर किया है? तुम उसे बताओ, ये यहां कहता है कि शैतान हलाक हो गया था। जी हां, तबाही का क्या मतलब है? मैं खत्म हो गया, ये तबाह हो गया है। और अंबिया इसकी तस्दीक करते हैं। हज़क एल 28 अनीस सा 14:1 कहता है कि वो उसे मार डालेगा। जान खुद, जब वो एडिटिंग नहीं कर रहे थे, जब वो एडिटर नहीं थे, बल्कि सुनते और लिख रहे थे,
हाँ, क्योंकि जोआन के दो मुजाहिर हैं। पहली किताब, वो अच्छा था लेकिन दूसरे नहीं थे। उसने एडिटिंग शुरू की, इसलिए पुलिस ने कहा इसको खत के जरिए रहने दो, गोया ये हमारा है। जुइंस मेरे नहीं हैं, क्योंकि इसने खुद कहा था कि अब इस दुनिया के शहजादे का फैसला है, अब उसे निकाल दिया जाएगा। तो अब उनसे कहते हैं देखो ये तबाह हो गया है। नहीं नहीं, शैतान मौजूद है भाई। तो आप अपने आप से पूछें पलक कहाँ है। ये आयत मेरी तवज्जो हासिल करती है। आइए लुकास की तरफ चलते हैं। आइए बेहतर समझाने के लिए लुकास के पास जाएं। लूका 11 बाब आयत 32-33, माजरत, लूका 11-33 आयत से शुरू। आइए अच्छी तरह तफसील से देखते हैं कि ये आयत क्या कहती है। देखो देखो लुकास क्या कहता है। देखो, रोशनी को कोई नहीं छुपाता। अरे क्या वो 33 है? ठीक है, आइए उसे मुकम्मल पढ़ें। झाड़ी के नीचे नहीं बल्कि चरागदान पर, ताकि अंदर आने वाले रोशनी देख सकें। 34 ये है कि चराग जिस्म के, क्या वो आंख? अरे जब तुम्हारी आंख अच्छी हो, आपका सारा जिस्म भी नूर से भरा हुआ है, लेकिन जब तेरी नजर बुरी हो, तुम्हारा जिस्म भी अंधेरे में है। हां, ऐसा ही है। तुम फजल में रह सकते हो, लेकिन अगर आपकी आंखें रोशन नहीं हैं जब आप चीजों को देखते हैं, अर्द गिर्द अंधेरा आपको भरता है और आप कहते हैं यहां, और आपको गुनाह नजर आता है। ठीक है, याद रखें कि रसूल रोशन ख्याल नहीं थे, और जब पुलिस ने खिदमत की तो उन्होंने कहा यह तबाही की विजारत है, ये एक इशारा है, वहां गुनाह है, क्योंकि आंख ये रोशन नहीं हुआ है, हम दूसरे फिल्टर तक नहीं पहुंचे हैं। अब वो जो अच्छी तरह से रोशन है, फिर वो जिस्मानी आंख से नहीं देखता, वो समझ की आंख से देखता है। और फिर जब वो इससे कुछ कहते हैं तो वो कहता है पुरसुकून हो जाओ, पुरसुकून हो जाओ। नहीं, लेकिन देखो वो कहते हैं कि परेशान ना हूं, हर चीज की वजाहत होती है, उसे वक्त दें, कई महीने इंतजार करें और आप नताइज देखेंगे। वक्त बोलता है इस आंख से मत देखो, क्योंकि अगर तुम उसे पहली आंख से देखोगे तो वही जो शैतान ने तुम्हें दी थी, वो जो आदम ने तुम्हें दिया था, जिस आंख से इसने तुम्हें दिया, इस आंख के साथ लड़के देखो। मैंने सीखा है, मैं हर जगह से सीखता हूं। मैं अपने साथियों से सीखता हूं, वजीरों से सीखता हूं, बिशप से सीखता हूं, भाइयों से सीखता हूं, सबसे सीखता हूं। मैं मुशाहिदा करता हूं, और रब हमेशा मुझे कहता है अपनी आंखों से होशियार रहूं, जूस लुइस, मेरा इस्तेमाल करें। इसीलिए तुम देखते हो कि कभी कभी मैं चश्मा ढूंढता हूं, खुदा का चश्मा लगा लो, इंतजार करो कि मैं अच्छी तरह से नहीं देखता, क्योंकि अगर आप उन्हें इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आप पास नहीं होंगे। पहले देखो, पहला कदम के कोई ये लेता है फजल को कबूल करने के लिए है, दूसरा आंख फेरना है। अगर आप उसे तब्दील नहीं करते हैं, अगर आप एक नजर नहीं डालते हैं, तो आप अपने आप को अंदर नहीं देखते हैं। अंदर से तुम ऐसे लगते हो मैं नाखुश हूं, मैं खिदमत नहीं करता, देखो मुझे क्या हुआ है, देखो मुझे क्या हुआ है, देखो मैंने यहां कैसा सलूक किया। और ये सब तुम देख रहे हो, वो क्या है? आंख आपको करना पड़े, आंख फेर लो, आपको क्रॉस बनाए, मुझे नहीं मालूम, आपको कुछ करना होगा। हम अलामती तौर पर बात कर रहे हैं, लेकिन यह सिर्फ ये नहीं कह रहा है कि मैं फजल में हूं। वहां की इन तमाम उंजेली बशारत के इज्तिमाआत से गुजरे। क्या आप फजल पर यकीन रखते हैं? यकीनन फजल से मैं बच गया हूं, लेकिन वो अंधेरे से भरे हुए हैं, वो नहीं देख सकते। मैं एक आंख वालों की जमात कहता हूं, वो नजर नहीं आते। मुझे नहीं मालूम कि उनके साथ क्या खराबी है जो वो नहीं देख सकते हैं। और अरे जब किसी भाई की आंखें वो रोशन नहीं होते, इसके नताइज हैं। मैंने यहां कुछ लिखा, तुम खुदा को नहीं देखते। क्या तुम्हें नजर नहीं आ रहा कि तुम उसे देख रहे हो? अगर आप उन्हें बताएं, अगर तुम उसे बताओ तो रसूल इब्न आदम है, वो उसे इस नजर से देखने लगता है जो आदम ने उसे दी थी। नंबर 2, आप खुद को परफेक्ट नहीं करते। ये आपको मुकम्मल नहीं करता है।
دیکھو یہ کہتا ہے کہ عیسیٰ ناصری کو خود کامل ہونا تھا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اپنے آپ کو پرفیکٹ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ کاملیت تب ہوتی ہے جب کسی شخص میں قابلیت ہو اندر دیکھنے کے لیے، اور پھر وہ شخص پردے سے گزر جاتا ہے۔ مثال کے طور پر خادی عیسیٰ ناصری کے اندر تھا، ہاں کیا نا؟ یقیناً اس نے کہا، میرے والد، ارے فیلے، کیا تم ایسا نہیں سوچتے؟ میں باپ میں ہوں اور مجھ میں باپ، اور پھر ہاں یہ ہے عیسیٰ ناصری۔ پھر اس کے پاس تھا، ایسا لگتا ہے کہ وہ روشن خیال پیدا ہوا ہے۔ عیسیٰ ناصری، اس لیے اس کے پاس نہیں تھا، اس کے پاس کسی آدمی کا خون نہیں تھا۔ یسوع ناصری ایک خراب جسم کے ساتھ پیدا ہوا تھا، وہ برا تھا، ٹھیک ہے، وہ ہر چیز میں آزمائش میں تھا، اب نہیں، اب 10% لالچ میں ہے، وہ لالچ میں آ گیا۔ بائبل کہتی ہے کہ وہ ہر طرح سے آزمایا گیا لیکن گناہ کے بغیر۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ روشن خیال اور روشن خیال تھا، وہ کر سکتے تھے اس کے پاس موجود جسم پر قابو پا کر اپنے آپ کو اندر دیکھیں۔ کیا آپ نہیں دیکھتے کہ میں نے یہ قبول کرنے کے لیے کتنی جدوجہد کی ہے؟ انسان کا بیٹا، اس میں مجھے برسوں لگے، کیونکہ جوس لوئس درمیان میں ہے، جوس لوئس، لیکن تم کہاں سمجھو گے کہ تم آدم کے بیٹے ہو؟ تم پاگل ہو اپنی کمزوریوں کے ساتھ، جیسے تم ہو، جو باتیں آپ کے ساتھ ہوئیں، یہ کیا ہے؟ لیکن پھر ایک اور تسلی آتی ہے، کا کہنا ہے کہ خدا نے دنیا کی گندی چیزوں کا انتخاب کیا۔ کبھی کبھی میرے چھوٹے سینگوں کو ان کے ساتھ ہونے والی چیزوں کے لیے تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ اب جانتے ہیں کہ ان کے تجربات ہوئے ہیں، جیسا کہ مجھے بھی ہوا ہے، لیکن جب وہ ان پر تنقید کرتے ہیں تو میں کہتا ہوں، یہ وہی ہے جسے خدا نے دنیا کو تبدیل کرنے کے لیے بلایا ہے، کیونکہ خدا نے دنیا کی گندی چیزوں کو چان لیا ہے۔ آپ کس طرح تنقید کرنے جا رہے ہیں جو خدا منتخب کرتا ہے؟ آدم کی آنکھ سے دیکھو تو تم برا لگ رہے ہو، لیکن اگر آپ اسے اپنی آنکھ سے دیکھیں، خدا کے، تم کہتے ہو خزانے، مٹی کے برتنوں میں خزانہ، مٹی کے برتنوں میں خزانے، اور وہ تم، آپ کو ان کو سمجھداری سے دیکھنا ہوگا، کیونکہ اگر نہیں دیکھو، آپ خود کو پرفیکٹ نہیں کرتے۔ مزید کیا ہے، یسوع لڑا کے نوٹس یسوع ناصری کہ ایک لمحہ تھا، کیونکہ وہ ہمیشہ کامیابی مقصد دیکھیں، 30 سال بعد اچھا لگنے لگا، ایسا لگنے لگا، وہ کہتا ہے ایک کبوتر، وہ کہتا ہے ایک کبوتر، کبوتر کی شکل میں ظاہر ہوا اور کہا، تم میرے پیارے بیٹے ہو جس میں میں خوش ہوں۔ کبوتر تقدس کی علامت ہے، رب کے محبوب کی علامت، اور میں اپنے آپ کو نہیں دیکھ سکتا تھا، لیکن کبوتر کو فضل میں بڑھتا ہوا محبوب۔ ایک دن اس نے کہا، تم انسان کے بیٹے ہو، لیکن ابھی تک کیونکہ میں نے خود کو کبھی کچھ نہیں کہا، کبھی نہیں، یہاں تک کہ وہ خود عیسیٰ ناصری کو بھی نہیں بلایا گیا، یہ تھا کہ انہوں نے اسے بلایا، اور پھر خدا نے کبوتر کا استعمال کیا، کیونکہ وہاں کوئی چرچ نہیں تھا۔ استعمال کریں ایک کبوتر، کبوتر کی علامت کے ذریعے، اور اس سے کہا، تم میرے پیارے بیٹے ہو، اور اس نے آسمان سے وہ آواز سنی۔ لیکن چونکہ آج ایک گرجا گھر ہے، اس لیے کبوتر کی ضرورت نہیں، اس لیے آپ کو یہاں ممبر پر کبوتر نظر نہیں آتے، یہاں کوئی علامت نہیں ہے، کیونکہ حقیقت ہے جو محبوب ہے، جس کو اس نے کمال کیا، جس کو اس نے صاف کیا۔ لیکن ارے ایک بار وہ پریشان ہوا جب وہ اپنی جان کھونے والا تھا۔ تمہیں معلوم ہے، اتنا کہ میں نے یہاں اس زمین پر ڈھال لیا ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں اپنانا اچھا ہے جب تم اچھے رہتے ہو، یہاں کی یہ زمین اچھی ہے، لیکن جسم کو چھوڑ دو۔ اور وہ جانتا تھا کہ اس کے پاس کیا آنے والا ہے، اس لمحے کے لیے وہ کانپ کر بولا، اگر یہ ممکن تھا کہ کوئی ہموار منصوبہ تھا، ٹھیک ہے، یہ پیالہ مجھ سے گزر جائے، لیکن اگر نہیں، میں منصوبہ خریدتا ہوں، اسے اپنی مرضی ہونے دو۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ لڑا بیرونی کے ساتھ اندرونی، اور یہ آپ کی لڑائی ہے، بیرونی کے ساتھ اندرونی۔ لیکن آپ کی آنکھ آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہے، کیونکہ آنکھ تمہارے جسم کا چراغ ہے، اور اگر آپ اچھی طرح سے قائم نہیں ہیں اس لفظ میں، آپ مضبوط نہیں ہیں، اور کچھ بھی آپ کو منتقل کر سکتا ہے۔ دیکھو، میں نے لوگوں کو کھو دیا ہے،
اور یہ مجھے بے حد اداس کرتا ہے۔ اور جیسے ہی وہ باہر آئے، یہ آتا ہے کیونکہ پولیس نے کہا بہتر ہے کہ تم اس طرح سے واقف نہ ہوتے۔ ایک بار جب آپ یہاں آ جائیں، یہ خدا کا مافیا ہے۔ اگر تم گئے، انہوں نے آپ کو جیل میں ڈال دیا۔ فوراً گاڈ فادر اپنے ایک فرشتے کو بھیجتا ہے، اسے تلاش کریں، پا۔ یہاں آپ کو اپنے حواس کو اچھی طرح سے استعمال کرنا ہوگا، اگر نہیں تو یہ آپ کو کھا جائے گا۔ آدم تمہیں کھاتا ہے، اور پھر نتائج یہ ہیں، دیکھو تم خدا کو نہیں جانتے، تم اسے نہیں دیکھ سکتے۔ یہ آپ کے سامنے خود کو ظاہر کر سکتا ہے اور آپ سے بات کر سکتا ہے، لیکن آپ کہتے ہیں نہیں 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 نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ آپ خود کو پرفیکٹ نہیں کرتے، تم بالغ نہیں ہو کہ آپ کی آنکھ خراب ہو گئی ہے اور آپ سب کچھ غلط دیکھتے ہیں جب دوسرے سب کچھ اچھی طرح دیکھتے ہیں۔ میں ہمیشہ سب کچھ اچھی طرح دیکھتا ہوں۔ اگر بارش ہو تو دن اچھا ہے، اگر بارش رک جائے تو دن اچھا ہے۔ جو کچھ بھی ہوتا ہے، اگر میں سفر کروں تو دن اچھا ہے، اور اگر سفر نہ کروں تو دن اچھا ہے، اور اگر میں پریشان ہوں تو دن اچھا ہے، اور سب کچھ ہمیشہ ٹھیک رہتا ہے، کیونکہ یہ وہاں کہتا ہے کہ اگر آپ کی آنکھ اچھی ہے، آپ کا پورا جسم روشنی سے بھرا ہوا ہے، اور پھر آپ کو ہمیشہ ہر جگہ روشنی نظر آتی ہے۔ اور اگر وہ آپ کو بتائیں دیکھو چیزیں ٹھیک نہیں ہیں، لیکن روشنی، آپ کے پاس جو روشنی ہے وہ آپ کہتی ہے میں نہیں جانتا لیکن میں سب کچھ اچھی طرح سے دیکھتا ہوں۔ کیا آپ سب کچھ اچھی طرح دیکھتے ہیں؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ ٹھیک ہے، میں نہیں جانتا لیکن دیکھو میں ایماندار ہوں، اور اگر میں ایماندار ہوں، میری آنکھیں روشن ہیں، میرے لیے سب کچھ بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن جو روشن خیال نہیں ہے، وہ اخبار پڑھتا ہے، خبر دیکھتا ہے، اور اس کا پہلا اثر، دوسرا اثر، اور جب آپ اسے دیکھتے ہیں تو وہ چونک جاتا ہے۔ ایک بار یہاں میامی میں ایسا ہوا۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ یہ فلیٹ ہے اور ہر طرف پانی ہے؟ اگر تم زمین میں چھڑی ڈالیں پانی نکل آئے گا۔ اور پھر کہنے لگے وہاں پر ایک سائنسدان، ایسا لگتا ہے کہ وہ نشے میں دھت ہو کر اٹھا اور کہنے لگا فلوریڈا نقشے سے غائب ہونے والا ہے۔ پھر بظاہر ان نبیوں میں سے ایک آیا، ایک انجیلی بشارت، اور کہا اے میرے لوگوں، باہر او، یہ پانی سے بھر جائے گا۔ پھر انہوں نے مکانات دینا شروع کر دیے، اور یہ تمام حیات نو کے گرجا گھروں میں پھیلنے لگا، اور لوگ جانے لگے، چلے گئے چلے گئے چلے گئے چلے گئے، اور وہ وہاں سے پہاڑوں کی طرف چلے گئے ٹولینا کے لیے، جہاں پانی آنے کی صورت میں یہ بہت زیادہ ہے۔ یہ پانی سے تباہ نہیں ہونے والا ہے، یہ دنیا مستحکم ہے، بابرکت ہے۔ اگر آپ بہت ساری آوازیں سنیں گے تو آپ کو نیند نہیں آئے گی۔ میری بھیڑیں سن رہی ہیں، بھیڑیں صرف ایک ہی آواز سنتی ہیں، اور اگر تمہاری آنکھ اچھی ہے، تم سب کو اچھی طرح دیکھو گے۔ جو کچھ ہوا اس کے باوجود میرے پاس روشنی بہت ہے، میں اندھیرا نہیں دیکھ سکتا۔ لیکن کیا آپ جس چیز سے گزر رہے ہیں اس کے باوجود آپ کے پاس روشنی ہے؟ جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، یہی تم دیکھتے ہو۔ لیکن میں سب کچھ اچھی طرح دیکھتا ہوں، لیکن وہ تمہارا گھر لے گئے۔ ٹھیک ہے، میں سب کچھ اچھی طرح سے دیکھتا ہوں، لیکن گاڑی، میں سب کچھ اچھی طرح دیکھتا ہوں، میں اب بھی اچھی طرح دیکھ رہا ہوں۔ اب جانتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک آدمی جس کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تھی پوچھا اب کیسے دیکھتے ہیں؟ میں مردوں کو درختوں کی طرح دیکھتا ہوں، درختوں کی طرح۔ اور پھر ایسا لگتا ہے کہ یسوع نے کہا اگر وہ انہیں درختوں کے طور پر دیکھتا ہے تو وہ ان کو کلہاڑی سے کاٹ سکتا ہے۔ تمہیں معلوم ہے، وہ کہتا ہے کہ یسوع نے اس کے لیے دوبارہ دعا کی، دوسرے اقدام کے طور پر اس نے اس پر ہاتھ رکھا، اور اس نے کہا ارے اب میں انہیں صاف دیکھ رہا ہوں۔ اور بعض اوقات ہمارے درمیان ایسے لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کو درخت کی طرح دیکھتے ہیں، لہٰذا وہ ہمیشہ تنقید کرتے ہیں وہ غلط ہے اور وہ غلط ہے۔ وہ وہاں کامل خدا کو بیٹھے ہوئے نہیں دیکھتے کیونکہ وہ اندھیرے سے بھرے ہوئے ہیں۔ تو وہ جسم میں اس طرح جانتے ہیں، دیکھو وہ جو اچھی طرح سے روشن نہیں ہے، وہ جو دیکھتا ہے وہ تباہی ہے، گوشت۔ وہ کہتے ہیں میں یہ وزارت چھوڑ رہا ہوں کیونکہ یہاں بہت زیادہ گوشت ہے۔ اور تم کہاں جا رہے ہو؟ یہاں کم از کم آپ اسے دیکھ سکتے ہیں، آپ اسے وہاں نہیں دیکھیں گے، یہ وہاں میز کے نیچے چھپا ہوا ہے۔
कैथोलिक चर्च के मुतालिबात को देखें, वो लोग बच्चों के साथ ज्यादती करते हैं। चीजें यहाँ कभी कभी बड़ों के दरमियान होती हैं, लेकिन बच्चों के दरमियान नहीं। वो बच्चों से ज्यादती करते हैं, इसमतदुरी करते हैं। इन तमाम कार्डेल्स में से बेहतरीन, अगर आप फाइल को देखें तो कम अज कम है $20 मिलियन के मुतालिबात। अरे कल वो शो बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि मैं साफ बोलता हूं। फिर वो जो रोशन ख्याल नहीं है, जैसे इसकी आंख अंधेरे में है। देखो वो जिस्म के लोगों को जानता है, जब तक वो सलूक ना करे। अगर वो अच्छा बर्ताव करते हैं तो वो गोश्त नहीं देखते, लेकिन जिस दिन तुम नाकाम हो जाओ वो फौरन आपको छोड़ देता है। क्या तुम नहीं देखते कि इसकी नजर कम है? फिर भी तुम खुदा की तरह मोहब्बत नहीं करते। खुदा हमेशा से मोहब्बत करता है। इसीलिए पौलुस कहता है, जिस तरह खुदा ने तुम्हें मुआफ किया, दूसरों को मुआफ करो। और मोहब्बत ना करने के नताइज ये हैं कि आप नहीं कर सकते। अंदर देखो, अपने अंदर ना देखकर आप दूसरे को अंदर नहीं देखते। और आप अपना वक्त तनकीद करने में सिर्फ करते हैं, और आप अपना वक्त फैसला करने में सिर्फ करते हैं। और मत भूलना, आप हमेशा कह रहे हैं इससे मोहतात रहें। अरे लेकिन वो 3 साल से यहां है। नहीं नहीं, लेकिन मैं इसे इसके आने के पहले दिन से जानता हूं, और उन 3 सालों में ये नहीं बढ़ी। इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरे लिए ये अब भी है। पेड्रो नावाजा। अरे आदमी को वक्त दो, आदमी सुन रहा है। तब्दीली। वो अब पेड्रो नावाजा नहीं रहे, अब ये पेड्रो पाबिल्लो है। हम देखेंगे पर्दे की बात करते हुए इस पर्दे के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि ये एक पर्दा है। करनथियों के 3 बाब को दूसरा खत, आयत 12 से 18। 12 से 18। इसलिए पौलुस ने कहा, देखो मैंने पहले ही आपके खुदावंद यसू पर ईमान के बारे में सुना है, लेकिन अब मैं आपसे इल्तिजा करता हूं, मेरे वालिद को ये उनकी समझ की आंखों को रोशन करे, क्योंकि वो सिर्फ तब्दील ही रहेंगे। वो पहले कदम पर ठहरने वाले हैं, और ख्याल ये है कि वो ऊपर जाते हैं। जलाल में जलाल, ये वो तफसील है जो हमारे पास पूरी दुनिया में है, क्योंकि वहां लोग हैं। अंधा, वो अंधे हैं, और वो अंधे लोग हैं जो आपको कहते हैं, आओ मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ये कहां है। यसू ने कहा, ये है। अंधा दूसरों की रहनुमाई करता है, अंधा, और वो दोनों सुराख में गिर जाते हैं। 3:12। लिहाजा ऐसी उम्मीद रखते हुए हमने बड़ी बेतकल्लुफी का इस्तेमाल किया, और मूसा की तरह नहीं जिसने अपने चेहरे पर नकाब डाला, ताका बनी इसराइल अपनी आंखों को ना देखें। इसके आखिर में जिसे खत्म करना था। अरे और अभी भी इस तरह के 7th डे एडवेंटिस्ट मौजूद हैं, लेकिन उनकी समझ कमजोर हो गई, क्योंकि आज तक जब वो पुराना पढ़ते हैं, मुआहदा वो छोड़ चुके हैं, कहते हैं ये वही पर्दा है। इसलिए आप इस बाबरकत शख्स के लिए जो गिरजा घर जाता है और कि तुम जानते हो, तुम उसे बताओ, देखो मैं तुम्हें दिखाने जा रहा हूं कि ये नहीं कहा गया है। हिलीलोजा, तो आप उसे दोबारा ना कहीं। लड़का, हलूजा, देखो तुम अपने अब से इख्तिलाफ कर रहे हो, लेकिन इसके पास पर्दा है। जी हां, अब पहले फिल्टर से बात कर रहे हैं, लेकिन फिर आपको लगता है कि ये दूसरे फिल्टर से बात कर रहा है। ये मुझे चाहता है। उनकी आंखें फेर लें ताका अंदर देखा जा सकता है, लेकिन वो नजर नहीं आता। वो अपने हलीमा के साथ जारी रहता है। अपने अल्लाह आपको खुश रखे। अपने शैतान के साथ जारी रखें। चिल्लो, वो अपने काम जारी रखे हुए है, क्योंकि वो नहीं देखते उनके पास क्या बचा है। वही पर्दा। नोटिस कि जब वो पढ़ते हैं, मसीह पहले ही मर चुका है, पौलुस सलीब के बाद पहले ही वहां मौजूद है, लेकिन वो कहते हैं जब वो पुराने अहद को पढ़ते हैं, वही पर्दा बाकी रहता है। वो उसे अलिफ के साथ पढ़ते हैं, पर्दा, और वो नहीं देख सकते। वो कहता है उनके पास वही पर्दा बाकी है जिसे मसीह ने हटा दिया है।
اب جانتے ہیں کہ پردے کبھی نہیں ہٹائے گئے تھے جب تک یہ وزارت شروع نہیں ہوئی، سب پردہ پڑا ہوا تھا۔ وہ کہتے ہیں اور ابھی تک آج تک پال کے زمانے میں موسیٰ کو پڑھتے وقت دل پر پردہ ڈال دیا جاتا ہے۔ جانتے ہو دل کیا ہے؟ دماغ۔ لیکن جب وہ رب کی طرف رجوع کرتے ہیں پردہ ہٹا دیا جائے گا، کیونکہ رب ہے جذبہ، اور رب کی روح کہاں ہے؟ وہاں آزادی ہے۔ اس لیے لہذا ہم سب چہرے کو دیکھ رہے ہیں۔ دریافت کیا، ہاں یہ پردے کے بغیر ہے۔ وہ ابن آدم کو صاف دیکھتے ہیں کیونکہ وہ نظر نہیں آتے، جسم وہ روح کو دیکھتے ہیں۔ جیسا کہ آئینے میں خادونت کا جلال ہے، ہم جلال کے ساتھ تبدیل ہو گئے ہیں۔ یہ وزارت کیسے چل رہی ہے؟ جلال سے جلال تک، اسی تصویر میں، جیسا کہ رب کی روح سے۔ ارے اہل علم سمجھ جائیں گے۔ آئیے عبرانیوں کے چوتھے باب کی 12ویں آیت پر جائیں برائے مہربانی۔ عبرانیوں کا چوتھا باب آیت 12۔ میں پہلے ہی الیکٹرانک وائٹ بورڈ کا عادی ہوں۔ اب جب میں مخصوص جگہوں پر جاتا ہوں تو کہتا ہوں کہ تختہ سیاہ کہاں ہے، کیونکہ خدا کا کلام زندہ ہے اور مؤثر اور کسی بھی دو دھاری تلوار سے زیادہ تیز، اور گھس جاتا ہے یہاں تک کہ آدم کو الگ کر دیتا ہے۔ آدم کو راستے سے ہٹا دو، روح، اور یہ آپ کو روح، جوڑوں اور گودے تک لے جاتا ہے، اور دل کے خیالات اور ارادوں کو پہچانے۔ اور کوئی مخلوق ایسی نہیں جو اس کی موجودگی میں ظاہر نہ ہو، لیکن سب چیزیں ننگی اور کھلی ہیں اس کی نظر میں، جسے ہم نے دینا ہے کھاتا۔ چلو اسے وہیں چھوڑ دیتے ہیں۔ اب آئیے عبرانیوں کے باب کی طرف۔ 9ویں باب آیت 3۔ پابلو کی بات کرتے ہوئے پرانے عہد میں اس کا کیا مطلب تھا؟ عبرانیوں کا 9ویں باب آیت 3۔ دوسرے پردے کے پیچھے خیمے کا وہ حصہ تھا جسے کہا جاتا تھا جگہ، سب سے مقدس۔ خدا نے ہمیشہ پردے سے کام لیا ہے۔ حرم میں ایک پردہ تھا اور اب دوسرے پردے پر پہنچ گئے۔ اب اس پردے کے بعد جہاں خدا خود تھا، سب سے مقدس جگہ، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں آپ کو پہنچنا ہے۔ ابھی پال بولتا ہے جیسا کہ وہ جانتا تھا، وہ بولتا ہے علامتی طور پر اس کا کیا مطلب تھا۔ اب آئیے عبرانیوں کے باب کی طرف۔ 10:19 سے 25۔ باب 10 آیت 19 سے 25 تک۔ تو بھائیو، اس جگہ میں داخل ہونے کی آزادی کیا؟ ہاں، اب پردے کے سامنے نہیں رہنے والے ہیں، آپ کو پردے کے کسی اور حصے میں داخل ہونا پڑے گا جہاں خدا خود ہے۔ یسوع مسیح کے خون سے مقدس ترین جگہ میں داخل ہونے کی آزادی۔ نئے راستے پر، کتنے پرانے راستے پر ہیں؟ بھائی، ہمیں پرانے راستے پر واپس آنا چاہیے۔ اور میں جیتا ہوں کہ اس نے ہمیں کس چیز کے ذریعے کھولا۔ یہ کس بارے میں ہے؟ اسی لیے جب وہ مر گیا تو یہ کہتا ہے کہ مندر کا پردہ پھٹا ہوا تھا۔ ارے تو وہ یہ نہیں سوچیں گے کہ یہ ایک کے ساتھ کوئی ہے مشٹی، یہ اوپر سے نیچے تک چلا گیا، اور پردہ کی موٹائی اتنی موٹی تھی، اور وہ کہتا ہے کہ یہ خود اس طرح پھٹ گیا۔ مطلب ابھی وہاں داخلہ ہے سب کے لیے۔ اب ہم سب خدا بننے جا رہے ہیں، ہم سب کامل ہو جائیں گے، سب ایک ہی پیشکش کے ساتھ، ہمیشہ کے لیے کامل، اور خدا کے گھر کا ایک عظیم کاہن ہے۔ آئیے سچے دل سے رجوع کریں، مکمل یقین کے ساتھ، دل برے ضمیر سے پاک، اور پاک پانی سے لاشوں کو دھویا۔ آئیے ثابت قدم رہیں، ڈگمگانے کے بغیر ہماری امید کا پیشہ، کیونکہ وعدہ کرنے والا وفادار ہے، اور ہم ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کے لیے ایک دوسرے پر غور کریں۔ محبت اور اچھے کام کرنا،
इकट्ठे होने से बाज नहीं आते जैसा कि बाज का रिवाज है, लेकिन हमें नसीहत करना और बहुत कुछ। आप इस दिन कितना देखते हैं? नुक्ता नजर। तो हमें नतीजा अखज़ करना होगा कि वो शख्स जो रोशन ख्याल नहीं है वो आपको नहीं समझेगा, आपके पास होना पड़ेगा। ये सुनो, पाल कहते हैं जलाल का बाप आपको रू दे, आप उसे ये नहीं दे सकते। आप इस शख्स से बात करते हैं और आप समझाते और समझाते रहते हैं यहां तक कि एक दिन खुदा इजाजत दे देता है। ठीक है, आज मैं इस शख्स को रोशन करने जा रहा हूं। इसीलिए पौलुस ने तीमुथियुस से कहा, और शैतान के फंदे से बच्चों जहां तुम असीर हो, और खुदा तुम्हें तौबा की तौफीक दे। नजात के लिए नहीं, क्योंकि नजात के लिए आप तौबा नहीं करते, आप सुलह करते हैं, लेकिन वो शैतान के फंदे से तौबा करे। इसका मतलब है का जो अंधापन है, क्योंकि ये वो लोग हैं जो रोशन ख्याल नहीं है और वो इस वजारत पर तनकीद करते हैं। ये उनके लिए है जहन्नम, और वो हर जगह बुराई देखते हैं। लेकिन वो जो रोशन है, जाओ अच्छी, अरे फुला, मुझे खुशी है कि आप खुश हैं, मुझे खुशी है कि आप ठीक हैं, मुझे खुशी है कि चीजें बेहतर हो रही हैं। कभी कभार बहुत सी मुसीबतें आती हैं, लेकिन हम पहुंच गए, क्योंकि ये जरूरी है कि बहुत से फितनों से गुजर कर बादशाही में दाखिल होना। हालात होते हैं, लेकिन ये जिंदगी है। रब के चने हुए लोगों में से बहुत मुबारक कहो, मैं रोशन ख्याल हूं, मेरा जिस्म रोशनी से भरा हुआ है, मैं मुकम्मल लग रहा हूं, मैं कामिल लग रहा हूं, जायज, मुआफ कर दिया, खुशहाल, शैतान से आजाद, मैं सर से पांव तक सेहतमंद हूं, मेरे पास इतनी रोशनी है। और ये नहीं है कि आप रोशनी हैं, ये है इल्म दाखिल हुआ, और फिर आप अपने आप को रोशन नजर आते हैं और आप अपने लिए मुस्तकबिल देखते हैं। आप मुस्तकबिल में देख सकते हैं और कह सकते हैं कि सब कुछ ठीक होने वाला है। अगर अभी नहीं तो कल है, और अगर ये कल नहीं है लेकिन सब कुछ ठीक है। हाँ, चुल्लू खड़े होकर अपने भाई को हेलो कहते हैं और उससे कहो बाबरकत रोशन ख्याली या रोशनी।